इंस्पेक्टर जनरल ऑफ पुलिस की ये वाज़ेह हिदायत थी कि इस्लामाबाद पुलिस के मामूल के तमाम ऑपरेशंस हस्ब मामूल बिला ताअत्तुल जारी रहें, जबकि लॉ एंड ऑर्डर से निपटने के लिए भी एक जामे प्लान वज़ा किया गया। इस बात को यकीनी बनाया जाए कि किसी भी किस्म का कोई जानी या माली नुकसान हरगिज न हो। हिकमत अमली के तहत इस्लामाबाद पुलिस ने FC, रेंजर्स और पंजाब पुलिस से इजाफी नफरी तलब की, जो कि तलब की निस्फ मौसूल हुई। इस्लामाबाद पुलिस ने मैसर वसाइल को ही बेहतरीन अंदाज में इस्तेमाल करने का फैसला किया और एक जामे हिकमत अमली मुरतब की। DIG हेडक्वार्टर का काम है वो कोऑर्डिनेशन के, अगर दूसरे सूबों से नफरी मंगवानी है उसकी कोऑर्डिनेशन, उसकी इधर प्रॉपर लॉजिंग, उसकी ट्रांसपोर्टेशन, उसकी वेलफेयर, तो उसकी टाइमली जो है डिस्पैच ऑन टुवर्ड्स दी ड्यूटी वेन्यू और उसकी डिप्लॉयमेंट। ये जो धरना था तो इसमें काफ़ी इमरजेंट सर्कमस्टांसिस थे। एक तो कमांड भी बिल्कुल नई चेंज हुई थी, IGP टुक ओवर जस्ट फ्यू डेज़ बिफोर, और फिर जो धरने की कॉल थी वो भी बड़ी सडन और अब्रप्ट थी। पुलिस हार्डली हैड एनी टाइम फॉर अरेंजमेंट्स, बट डिस्पाइट दैट जो है पुलिस ने पंजाब पुलिस से नफरी मंगवाई। दिस इज़ अनदर फैक्ट कि जी 10,000 नफरी की बजाय सिर्फ 2,500 नफरी जो है वो आई, और विद इन स्टिपुलेटेड टाइम ये जो नफरी है वो उधर पहुंची। इतने कम टाइम में इतनी ज़्यादा नफरी को जो है वो प्रॉपर लॉजिंग प्रोवाइड करना, उसकी फीडिंग करना, दिस वाज एन अपहिल टास्क, बट जो है विद द कोऑपरेशन ऑफ द डिस्ट्रिक्ट एडमिनिस्ट्रेशन ये हमने उसको प्रॉपर लॉजिंग का भी इंतज़ाम किया और उसकी प्रॉपर फीडिंग का भी इंतज़ाम किया। लॉजिस्टिकल सपोर्ट के लिए जो भी हमसे मदद मांगी, हेडक्वार्टर्स ने जो है वो उनको तमाम मुहैया की। जो रिक्विजिशन स्ट्रेंथ थी उसको लॉजिंग दी, उसकी फीडिंग, उसकी प्रॉपर ट्रांसपोर्टेशन, उसकी जो है वो डिप्लॉयमेंट ऑन द प्लेस ऑफ ड्यूटी और ऑन ड्यूटी उसकी वेलफेयर, ये सारा हेडक्वार्टर्स ने इंश्योर किया। फोर्स जो है वो तकरीबन 9 बजे ऑन 25 में वो डिप्लॉय हो चुकी थी, बट वही जो शिफ्ट है उसको कभी भी स्टैंड डाउन नहीं मिला। जब धरना इधर पहुंचा 25-26 की दरमियानी शाम को, तो वही जो पुलिस फोर्स है वो ड्यूटी कर रही थी, बिकॉज पीछे कोई ख़ास रिजर्व्स नहीं थी। इसके बाद चूँकि प्रोविंसेस से हमें स्ट्रेंथ जितनी मांगी थी उतनी नहीं मिली, इस वजह से रेड जोन में जो सेकंड शिफ्ट की ड्यूटी पहुंचनी थी वो नहीं पहुंच सकी, वो टाइमली पहुंच नहीं सकी, और वो तकरीबन अगले दिन 26 तारीख को 7 बजे कुछ रिजर्व्स जो है वो उधर पहुंची। बट यह है कि रेंजर्स और पुलिस ने उधर कोऑर्डिनेशन के साथ रेड जोन को सिक्योर रखा। 25 मई 2022 के सूरज तुलू होने के साथ ही हिकमत अमली के तहत नफरी को इस्लामाबाद के दाखिली रास्तों, रेड जोन, अहम तंसीबात, सरकारी दफातर पर तैनात कर दिया गया। बैनुल अक़वामी और कौमी मीडिया लम्हा ब लम्हा हालात पर नजर रखे हुए था। वहीं इस्लामाबाद पुलिस शहरियों की जिंदगी को मामूल पर रखने और हिफाजत को यकीनी बनाने के लिए मसरूफ़ अमल थी। It was 23rd May when I assumed the charge of SSP operations in Islamabad. By that time जो कायदे हिज़्ब इख्तिलाफ थे, इमरान खान साहब उन्होंने ऐलान कर दिया था लॉन्ग मार्च का, और वो होना था 25 को। जो हमारा स्टाफ था उस वक्त तक तो हमें उनके भी नाम नहीं पता थे, तो वी टेक इट एज अ चैलेंज। लॉजिस्टिक्स थे, उनको इन प्लेस करना, दैट वाज अ चैलेंज। पूरी सिटी को हमने जो फोर्टिफाई करना था विद द हेल्प ऑफ कंटेनर्स, बार्ब्ड वायर्स एंड अदर पॉसिबल मीन्स। उसके अलावा हमने अपनी लॉजिस्टिक्स के साथ अपनी मैन पावर को मूव करना था राइट जगह पे, राइट लोकेशंस पे, और स्ट्रेटेजिकली हमने उन लोकेशंस को सिलेक्ट करना था जहाँ पे हम इस लॉन्ग मार्च को रोक सकते थे। हिस्टोरिकली स्पीकिंग तो इस्लामाबाद की कोई इतनी अच्छी हिस्ट्री नहीं थी लॉ एंड ऑर्डर के हवाले से। लास्ट 10 इयर्स में जितने भी लॉन्ग मार्च हुए, जितने भी सिट-इन्स हुए, अनफॉर्चुनेटली इस्लामाबाद पुलिस उनको रोकने में कामयाब नहीं हो सकी थी, और वो जहाँ पे आना चाहते थे वहाँ तक वो पहुँच जाते थे। इन सब चीज़ों को मद्देनज़र रखते हुए डे इन डे आउट वी वर्क वेरी हार्ड विद आवर टीम, क्रेडिट गोज़ टू द टीम,
اینڈ کریڈٹ گوز ٹو دا لیڈرشپ جن کا ایک ویژن تھا. ہم نے فوراً پہلے وی اسٹارٹیڈ ود دا ڈرائنگ بورڈ. ہم نے اسٹارٹ لیا, ہم نے پلاننگ کی, ہم نے کیسے اس کو آپریشن کو ایگزیکیوٹ کرنا ہے, مختلف اس کی جو موڈیلٹیز ہیں وہ ہم نے آپس میں طے کی, چیزوں کو ان پلیس کیا, سلیکشن آف مین, رائٹ مین فار دا رائٹ جاب وہ کی. وی آر ویری کلیئر اباؤٹ اٹ کہ ہم نے جو یوز آف فورس کرنی ہے دیٹ وڈ بی پرپورشنیٹ, اور الحمدللہ وی وار سکسیزفل ان دیٹ کہ ہم نے جو یوز آف فورس کی وہ نہ صرف پرپورشنیٹ تھی بلکہ شاید جتنی فورس ہم پہ یوز ہوئی اس کے ریٹالیشن میں ہم نے اس سے کم فورس یوز کی. وی ہیڈ آپشنز ٹو اسٹارٹ ود کہ ہم ان کو فزیکلی روکیں, وہ ہم نے کنٹینرز لگا کے روکا, بٹ انہوں نے اپنی کرنس کے ساتھ ایکسکیویٹرز کے ساتھ ان کو ریموو کر دیا. دین دیر ور آپشنز کہ ہم ان کے اوپر ٹیئر گیس یوز کریں, یہ اس سے جو نیکسٹ لیول یہ تھا کہ ہم ان کے اوپر بیٹن چارج کریں. تو وی اسٹارٹیڈ ود ٹیئر گیسنگ ایٹ دیٹ ٹائم. الحمدللہ جو لیول تھا یوز آف فورس کا دیٹ واز کیپٹ منیمم ود ٹیئر گیس. ایکچولی فرام دا ادر سائڈ جو پروٹیسٹرز کی طرف سے تھا وہاں پہ اسٹون پیلٹنگ بھی ہو رہی تھی ہمارے اوپر, اس کے اوپر پیٹرول بمز بھی یوز ہوئے ہم لوگوں کے اوپر, اس کے اوپر جو آرسن تھی وہ بھی ہوا, جلاؤ گھراؤ ہوا, جتنی بھی جو بلو ایریا کی سڑک پہ بلڈنگز کو آگ لگائی گئی, درختوں کو آگ لگائی گئی. تو یہ تمام چیزیں ہوئی, لیکن ہم نے جو اپنا یوز آف فورس ہے وہ ہم نے ٹیئر گیسنگ سے اوپر, ایون ہم اس کو بیٹن چارج تک بھی نہیں لے کے گئے. اگر 10 سال میں یہ سکسیزفل نہیں ہو سکا کسی لانگ مارچ کو روکنا, اور 25 مئی کو اٹ واز اے سکسیس اسٹوری. تو اف یو آسک می تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ اٹ واز بیسکلی دا کمٹمنٹ فرام یور مین اینڈ دا کمٹمنٹ اینڈ ویژن آف دا لیڈرشپ. اور جب بھی میں اپنے دائیں بائیں دیکھتا تھا تو ہمارے ساتھ ڈی آئی جی صاحب بھی وہیں پہ ہمارے ساتھ کھڑے ہوتے تھے, ہمارے ساتھ موجود ہوتے تھے. اینڈ ایون دا آئی جی اسلام آباد واز ناٹ فار اوے, ہی واز جسٹ بیہائنڈ اوور بیک, ہی واز ٹیونگ اوور بیک, جسٹ ایٹ اوور بیک. اینڈ سیم گوز ود دا فورس. فورس نے بھی پوری کمٹمنٹ دکھائی, فورس بھی ایک سیکنڈ کے لیے پریشان نہیں ہوئی. 26 مئی کو فائنلی جب سبسائڈ ہو گیا اور ہم نے وینیو ڈینائی کر دیا تو اس کے بعد وہ تمام لوگ وہاں سے جانا سٹارٹ ہو گئے. لیٹ می ٹیل یو اٹ واز اے بیوٹیفل سین. صبح کی روشنی بھی ہو رہی تھی, اندھیرا بھی چھٹتا جا رہا تھا, اور وہ جو پروٹیسٹرز تھے وہ بھی کم ہوتے جا رہے تھے اور وہ بھی جاتے جا رہے تھے. تو یہ صبح کی روشنی اور یہ جو کامیابی تھی یہ ایک ساتھ اللہ نے ہمیں نصیب کی اس دن. دیٹ واز اے فیٹفل ڈے. ڈیوٹی پر تعینات جوانوں کو تاحکم ثانی اپنی مقامات ڈیوٹی پر چوکس رہنے کا حکم دیا گیا, جو کہ 24 گھنٹے سے بھی زیادہ پر محیط تھا. 25 مئی 2022 کی سہ پہر میں سپریم کورٹ آف پاکستان نے پاکستان تحریک انصاف کو سری نگر ہائی وے پر جلسہ کرنے کی اجازت دیتے ہوئے ضلعی انتظامیہ کو پاکستان تحریک انصاف کے وفد کے ساتھ مذاکرات کا حکم جاری کر دیا. مگر پاکستان تحریک انصاف کی قیادت نے سپریم کورٹ آف پاکستان کے حکم کو خاطر میں نہ لاتے ہوئے تمام کارکنان کو ملک کی طول و عرض سے ڈی چوک پہنچنے کا اندیا دیا اور مظاہرین نے ڈی چوک کی جانب بڑھنا شروع کر دیا. سپریم کورٹ نے فیصلہ کر دیا ہے کہ اب کوئی کسی قسم کی رکاوٹ نہیں ہوگی, کوئی پکڑ دھکڑ نہیں ہوگی. پوری طرح کوشش کرے ڈی چوک پہنچنے کی. اسلام آباد پولیس کے لیے یہ سب سے اہم تھا کہ کسی بھی طرح ایسا قدم نہ اٹھایا جائے جس سے بدامنی, رنج و غصے کی فضا پیدا ہو.